सऊदी अरेबिया के रेगिस्तान के बीचों बीच पत्थरों के बड़े बड़े पहाड़ मौजूद हैं। इन पहाड़ों की खास बात यह है कि इन पर मुख्तलिफ जानवरों के स्कल्पचर्स बड़ी महारत से बनाए गए थे। ये स्कल्पचर्स आखिर इस वीराने में बनाए किसने थे? जब इस पर मजीद तहकीक की गई तो हैरत अंगेज तौर पे वो कुछ जानने को मिला जो आज से पहले किसी को भी मालूम नहीं था। नाजरीन, एंशिएंट सिविलाइजेशंस के बारे में जानना या उनके आर्टिफैक्ट्स तलाश करना बेशक काफी रिस्की और मुश्किल तरीन काम होता है, लेकिन जब कोई अनोखी चीज मिल जाती है तो यहाँ मामला खत्म नहीं होता, बल्कि यहाँ से नए सवालों का सिलसिला शुरू हो जाता है। ऐसे सवाल जिनके जवाब तलाश करने में या तो कई सदियां गुजर जाती हैं या फिर उनका जवाब मिल ही नहीं पाता। आज आप 4 ऐसी डिस्कवरीज के बारे में जानेंगे जो डिस्कवर होने के बाद आज तक मिस्ट्री बनी हुई है। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 4, एंशिएंट क्लॉक। आजकल के मॉडर्न दौर में टाइम का जानना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं रहा। रिस्ट वॉचेस से लेकर मोबाइल फोन्स तक बेशुमार ऐसे गैजेट्स मौजूद हैं जिसमें बिल्कुल परफेक्ट टाइम देखा जा सकता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि कदीम जमाने में लोग टाइम कैसे जाना करते थे? एंशिएंट रोम के एक तबाहशुदा शहर हेरकुलेनियम से लोगों को दुनिया की सबसे पुरानी वॉच मिली थी। ये शहर आज से करीब 1950 साल पहले माउंट वेसोवियस से निकलने वाले लावे की वजह से जलकर राख हो गया था। इस वाक़े के हजारों साल बाद वॉल्केनिक ऐश के अंदर दबे हुए मलबे में से लोगों को एक अजीबो गरीब लोहे से तराशा हुआ टुकड़ा मिला। इसकी साइज इतनी छोटी थी कि ये आराम से पॉकेट में भी फिट आ सकता था। पहले तो किसी को भी इसका मकसद समझ नहीं आया, लेकिन फिर कई सालों के बाद रोमन आर्कियोलॉजिस्ट्स ने इसका असल मकसद ढूंढ ही लिया। 3D मॉडल से ये बात साबित हो गई कि ये उस दौर की वॉच हुआ करती थी जिससे बाआसानी दिन के वक्त का अंदाजा लगाया जा सकता था। लेकिन सवाल ये है कि अजीबो गरीब दिखने वाली ये चीज आखिर टाइम कैसे दिखाती थी? साइंसदानों का मानना है कि बगैर ट्रेनिंग के इसको ऑपरेट करना खासा मुश्किल है। सबसे पहले इसको किसी चीज से ऐसे लटकाया जाता था कि सूरज इसके लेफ्ट साइड पे आए। इसमें जो ये स्क्वायर्स आप देख रहे हैं, ये एक स्क्वायर आधे घंटे को शो करता है। सुबह के वक्त जब इस डंडी का शैडो सबसे राइट वाले स्क्वायर पे आएगा, इसका मतलब होगा कि अभी सुबह के 9 बजे है। इसी तरह जब सूरज बिल्कुल पीक पे आ जाता है, तब ये शैडो सबसे नीचे वाले ब्लॉक पे आता है, जिसका मतलब ये है कि अब दिन के 12 बज चुके हैं। 12 बजे के बाद अगर टाइम देखना हो तो इसकी डायरेक्शन दोबारा सेट करना पड़ती है, क्योंकि अब सूरज इसके लेफ्ट पे नहीं बल्कि बैक पे जा चुका होगा। 12 से 3 और फिर 3 से शाम के 6 बजे तक ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम दिखाता था। एक्सपर्ट्स का मानना है कि उस दौर में लोगों को मिनट्स की जरूरत नहीं हुआ करती थी, बस उनके लिए ये जानना ही काफी था कि सूरज ढलने में कितना वक्त बचा है। और ये इस एंशिएंट सन डायल से जानना काफी ज्यादा आसान हो चुका था, जो शायद उस दौर का एक मॉडर्न गैजेट हुआ करता था। लेकिन सिर्फ एक सवाल एक्सपर्ट्स को परेशान कर रहा है कि आखिर इतने बड़े शहर में से ऐसा सिर्फ एक ही सन डायल क्यों मिला है। नंबर 3, हॉन्टेड आइलैंड। स्वीडन के साहिल समंदर से 13 किलोमीटर दूर एक ऐसा आइलैंड मौजूद है जहां के बारे में कई खौफनाक कहानियां बताई जाती हैं। बिला यानफुरुन के नाम से पहचाने जाने वाले इस आइलैंड पर कुछ तो है जिसकी वजह से यहाँ कोई इंसान अकेला जाने की हिम्मत नहीं करता। पिछले हजारों सालों से इस आइलैंड के बारे में मशहूर है कि यहाँ ऐसी अनदेखी ताकतें बसती हैं जो इंसान को बर्दाश्त नहीं करती। लोगों ने यहाँ पत्थरों के अजीब पैटर्न भी पड़े देखे हैं, जिससे अंदाजा लगाया जाता है कि शायद यहाँ किसी दौर में कोई रस्में की जाती होंगी या हो सकता है अब भी की जाती हों। फिलहाल तो ये आइलैंड पूरी तरह से खाली है, लेकिन आसपास इलाकों के लोकल्स का मानना है कि जिन लोगों ने इन पत्थरों को अपनी जगह से हटाने की कोशिश की थी, उनको भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। 2014 में आर्कियोलॉजिस्ट की एक टीम ने इस आइलैंड का दौरा किया और मुख्तलिफ टेस्ट करने के बाद जो रिजल्ट उनके सामने आया वो वाकई काफी ज्यादा हैरान कुन था। जी हाँ, इन पत्थरों के अलावा यहाँ 2 गारें भी हैं जहाँ काफी कुछ एबनॉर्मल देखा गया।
ایک غار کے اندر پتھروں سے بنا ہوا ایک اسٹیج بھی دیکھا گیا جہاں شاید کوئی خاص انسان کھڑا ہو کر کچھ پرفارم کرتا ہوگا۔ یہاں بون فائر کی ایش اور پتھر سے بنا ایک ایسا ہتھوڑا بھی دیکھا گیا جو اندر سے کھوکھلا تھا۔ دوسری غار میں پتھر سے ہی بنی ایک ٹیبل بھی دیکھی گئی جس پر سمندری سیل کی کئی ہڈیاں بکھری پڑی تھی۔ ان ہڈیوں اور بون فائر ایش کی جب ریڈیو کاربن ڈیٹنگ کی گئی تو ایک اور دلچسپ حقیقت کھل کر سامنے آ گئی۔ کاربن ڈیٹنگ کے رزلٹ سے معلوم پڑا کہ آج سے 9000 سال پہلے یہاں انسان بسا کرتے تھے، لیکن وہ ان سب چیزوں کو کیوں اور کس مقصد سے استعمال کرتے تھے یہ جاننا کافی زیادہ مشکل ہے۔ آج بھی سویڈن کے اس آئلینڈ میں خوف کی فضا پائی جاتی ہے اور یہاں جانے والے لوگ بنا کسی پتھر کو ہلائے رات ہونے سے پہلے یہاں سے نکلنے کی کرتے ہیں۔ نمبر 2، والٹ بی۔ انڈیا کی کیرالہ اسٹیٹ میں واقع یہ ہے گولڈن ٹیمپل یا پھر پدمنابھ سوامی مندر۔ یہ مندر تو آج سے قریب 1400 سال پہلے بنایا گیا تھا، لیکن اس کی سجاوٹ ٹریونکور کے بادشاہوں کے دور میں آج سے 450 سال پہلے کی گئی تھی۔ اس مندر کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں 5 ایسے خفیہ کمرے بنے ہوئے ہیں جن کو کئی صدیوں سے نہیں کھولا گیا، کیونکہ لوگوں کا ماننا ہے کہ ان سیکرٹ کمروں کو کھولنا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ 2011 میں ایک ریٹائرڈ IPS آفیسر نے انڈین سپریم کورٹ میں اس مندر کے خفیہ کمروں کو کھولنے کے لیے پٹیشن داخل کی۔ ان 5 کمروں کو ABCD اور E کے نام دے دیے گئے اور سپریم کورٹ کے حکم پر ان دروازوں کو کھولنے کا عمل شروع کر دیا گیا۔ ان 5 کمروں میں سے ایک کمرے کے باہر انتہائی خوفناک کوبرا بنا ہوا ہے اور اس کو والٹ بی کا نام دے دیا گیا۔ یہ دروازے بھاری لوہے سے بنے ہیں جن کو کھولنا کافی زیادہ مشکل تھا، لیکن بہرحال جب 5 میں سے 4 کمروں کے دروازے کھولے گئے تو اس کے اندر جو کچھ موجود تھا وہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ چاروں کمرے بے شمار خزانوں سے بھرے پڑے تھے، جس میں سونے کے سکے، ڈائمنڈز، قیمتی پتھر اور بھاری سونے کے نیکلس بھی شامل تھے۔ اتنا زیادہ خزانہ آج سے پہلے کہیں سے بھی برآمد نہیں ہوا تھا۔ 5واں کمرہ جس کو والٹ بی کا نام دیا گیا تھا وہ لاکھ کوشش کرنے کے باوجود بھی کسی سے بھی نہیں کھل پایا۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ 1930 میں لٹیروں کے ایک گروپ نے بھی والٹ بی کو کھولنے کی کوشش کی تھی، لیکن اچانک ان پر کئی کوبرا حملہ آور ہو گئے تھے۔ یہ سانپ کہاں سے آئے تھے یہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ ان 4 کمروں کے دروازوں کو کھلے 1 مہینہ گزر چکا تھا اور والٹ بی کو کھولنے کے لیے ایکسپرٹس ارینج کیے جا رہے تھے، لیکن تبھی ایک واقعہ ہوا جس نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ ریٹائرڈ IPS آفیسر جس نے ان کمروں کی جانچ کے لیے پٹیشن داخل کی تھی، ان کی اچانک موت واقع ہو گئی۔ نہ صرف اتنا بلکہ سپریم کورٹ کی طرف سے بنائی گئی اس ٹیم کے ایک اور شخص کی ماں بھی اچانک ہی چل بسی۔ یہ واقعات دیکھ کر سارے لوگ گھبرا گئے اور والٹ بی کو کھولنے کا ارادہ آخر کار ان کو بدلنا ہی پڑا۔ پچھلی کئی صدیوں سے اس مندر کا یہ پر اسرار والٹ بی تاحال بند پڑا ہے اور اس کے اندر کیا کچھ موجود ہے یہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ اور اب نمبر 1، کیمل کارونگز۔ یہ بات اتنی پرانی نہیں ہے جب 2018 میں سعودی عربیہ کے ڈیزرٹ کے بیچوں بیچ پتھروں کے بڑے بڑے پہاڑوں پر لوگوں کو اونٹ کی کارونگز دیکھنے کو ملی۔ جانوروں کے ان اسکلپچرز کو انتہائی مہارت سے پتھروں کو کاٹ کاٹ کر بنایا گیا تھا۔ کئی سالوں تک ریت کے بڑے بڑے ٹیلے ان پہاڑوں پر پردہ ڈالے ہوئے تھے، لیکن وقت کے ساتھ جب سینڈ ڈیونز نے اپنی جگہ بدلی تبھی یہ حیران کن منظر بے نقاب ہوا۔ ابھی تک ان بڑے بڑے اسکلپچرز کا کوئی مقصد تو ظاہر نہیں ہو سکا، لیکن ریسرچرز کا ماننا ہے کہ شاید یہ کسی دور کے خانہ بدوش قبیلوں کا کوئی خاص میٹنگ پوائنٹ ہوا کرتا تھا۔ کیونکہ یہاں سے کوئی آرگینک میٹر نہیں مل پایا، اسی وجہ سے یہ جاننا کافی مشکل ہو رہا تھا کہ آخر یہ شاہکار کب اور کیوں بنایا گیا تھا۔ پتھروں کے ایروجن پیٹرن سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ یہ کیمل اسکلپچرز آج سے قریب 7 سے 8 ہزار سال پرانے ہیں۔
اس نئی تحقیق نے ایکسپرٹس کو مزید سوالوں میں الجھا کر رکھ دیا، کیونکہ جیولوجسٹ کے مطابق یہ ڈیزرٹ 7000 سال پہلے ڈیزرٹ ہی نہیں ہوتا تھا۔ یعنی یہ پہاڑ جو ابھی کافی زیادہ ریت کے اندر دھسے ہوئے ہیں، جب یہ ریت نہیں ہوا کرتی تھی تو ظاہر ہے یہ پہاڑ بھی کافی زیادہ اونچے تھے۔ تو آخر اتنی زیادہ ہائٹ پر جا کر اتنی محنت سے یہ کام کیسے انجام دیا گیا ہو؟